इनके दरमियान। बिस्मिल्लाह। व इन्नल्लज़ीना ऊरिसुल किताब, वाह और इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग जो ऊरिसु वारिस बनाए गए किताब के, मिन बादिहिम इनके बाद, यानी जिन पर किताब आई उसके बाद जो वारिस बने उनके, लाफी लाम यकीनन, फी में शक, वो शक में है, मिन हु उसके बारे में, मिन से हु उस, मुरीब, ये बात हम पीछे भी पढ़कर आए, उलझन में डाल देने, बेचैन कर देने वाली। बेशक वो लोग जो इनके बाद किताब के वारिस बनाए गए, वो इस किताब के बारे में, जिस किताब के वो वारिस बनाए गए हैं उसके बारे में उलझन में डाल देने वाले शक में मुब्तला है। बिस्मिल्लाह। फालिज़ालिका फल, ए प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन सारी चीज़ों से, इन सब को नज़रअंदाज कर दीजिए, आप इसी चीज़ की तरफ दावत देते रहिए। इस चीज़ की तरफ, वो जो दीन आपको दिया गया है, उस दीन के कायम रखने की जो बात आपको दी गई है, आप उसकी तरफ दावत देते रहिए। बिस्मिल्लाह। फालिज़ालिका फल, बस आप इसी की दावत देते रहिए। ये लोग क्या कर रहे हैं, ये क्यों कर रहे हैं, अल्लाह को सब पता है। अल्लाह बता भी रहा है कि ये वजह है, ये मुजरिम है और ये इनका जुर्म है। सब कुछ बयान हो गया। आप दावत देते रहिए, वस्तकिम, और डटे रहिए, कमा उमिरता, कमा जैसे, उमिरता, ते पर ज़बर है, ये वाहिद का सीगा होता है तुम, ते पर पेश आ जाए तो होता है मैं, ते पर ज़बर हो तो तुम, जैसे आपको हुक्म दिया गया। डटे रहिए, जैसे आपको, इस्तकामत इख्तियार कीजिए, जमे रहिए जैसे आपको हुक्म दिया गया। वला तत्तबि अहवाअहुम, वा और ला ना, तत्तबि, आप पैरवी कीजिए, अहवा, ख्वाहिशात की, हुम, उन, और आप ना कीजिए पैरवी उनकी ख्वाहिशात की। वाह और कुल, आप कह दीजिए, वाह और कुल, आप कह दीजिए, आमंतु, अब देखिए ते पर पेश आ गई, मैं ईमान लाया, बिमा, उस पर जो, बे का लफ्ज़ी तर्जुमा होता है साथ, यानी मैं उसके साथ ईमान लाया, मा जो, अनज़लल्लाह, नाजिल किया अल्लाह ने, मिन किताब, किताब में से, किताब में से जो कुछ अल्लाह ने नाजिल किया, मैं उस पर ईमान लाया। वह उमिरतु, और मुझे हुक्म दिया गया। वहां उमिरता था, आपको हुक्म दिया गया, अब है उमिरतु, मुझे हुक्म दिया गया, क्योंकि आपका अल्लाह कह रहे हैं आप कह दीजिए, आप कह दीजिए कि मैं ईमान लाया उस पर जो किताब में से अल्लाह ने नाजिल किया और मुझे हुक्म दिया गया। वाह और उमिरतु, मुझे हुक्म दिया गया है, ली आदिला, कि मैं अदल करूं, और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं
عدل کروں بینکم، تم لوگوں کے درمیان. میں یہ نہ دیکھوں کہ کون میرا رشتہ دار ہے، کون میرا لگتا ہے، کون مجھے اچھا لگتا ہے. مجھے عدل کا حکم دیا گیا. اللہ ربنا و ربکم، ہمارا رب بھی اللہ ہے، تمہارا رب بھی اللہ ہے. اللہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. یعنی میں جس اللہ کی بات کر رہا ہوں، جس ہستی کی بات کر رہا ہوں، وہ صرف میرا رب نہیں ہے، تم لوگوں کا بھی وہی رب ہے. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، لنا ہمارے لیے، اعمالنا ہمارے اعمال، لنا ہمارے لیے، اعمالنا ہمارے اعمال، ولکم اور تمہارے لیے، اعمالکم تمہارے اعمال. لا حجت بیننا و بینکم، نہیں کوئی بحث، نہیں کوئی جھگڑا، بیننا ہمارے درمیان، و بینکم اور تمہارے درمیان. اللہ یجمع بیننا، اللہ ہم سب کو جمع کرے گا. اللہ یجمع بیننا، اللہ ہم سب کو جمع کرے گا. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، وہاں اور الہ طرف ہی اسی مسیر لوٹ کر جانا ہے. اے پیارے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اسی توحید کی، اسی دین کی دعوت دیتے رہیے اور استقامت اختیار کیجیے، ڈٹے رہیے، جمے رہیے اس پر جس کا آپ کو حکم دیا گیا، اور نہ پیروی کیجیے ان کی خواہشات کی، اور کہہ دیجیے کہ میں ایمان لایا اس چیز پر جو کتاب میں سے اللہ نے نازل کی، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تم لوگوں کے درمیان عدل کروں. ہمارے لیے وہی اللہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. ہمارے اعمال ہمارے لیے، تمہارے اعمال تمہارے لیے. رب وہی ہے نا، وہ خود فیصلے کر لے گا. میرے لیے میرے اعمال ہیں، آپ کے لیے آپ کے اعمال ہیں. جھگڑا ہمارے درمیان کوئی نہیں بنتا ہی نہیں، کہ وہ فیصلہ اس کا. ہم سب کو اس نے اکٹھا کر لیا، لوٹ کر اسی کی طرف جانا. یہیں سے یہی بات کنٹینیو اگلے سبق میں بھی ہوگی انشاءاللہ تعالی. پھر آگے چلیں گے کہ یہ جو اقامت دین ہے، اس کی بات اللہ کی طرف سے کتنی واضح اور صاف ہے. مزید اگلے سبق میں بھی یہی موضوع انشاءاللہ جاری رہے گا. آج کے سبق کے اعتبار سے کوئی بات، خیال، رائے، سوال؟ جی میں نے آج بہت سے پہلو ادھورے چھوڑے کہ سوال ہوں گے. آپ سب نے سبق طے کرنے شروع کر دیے، یعنی کافی ہو گئے. اللہ کریم ہم سب کو خیر، برکتیں، آسانیاں عطا کریں. جو امید ہے کہ یقیناً جو پہلو میں نے ادھورے چھوڑے وہ آپ سب کو سمجھ آ گئے ہوں گے. سوال نہ ہونے کی یہی وجوہات ہوتی ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس کتاب کی سمجھ عطا کرے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.